अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज की इस वीडियो में अफगानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से 3-4 अहम खबरें आपके सपुर्द करनी है। लेकिन वीडियो का आगाज़ भारत से करते हैं कि भारत पे किस कदर कपकपी तारी है जब से तालिबान ने काबुल को फतह किया है और अपनी हुकूमत का ऐलान किया है। उसके बाद उन्हें अपना खौफ लाहक हो गया है कि कहीं तालिबान यहाँ का रुख न कर लें। चुनाचे नाजरीन, आप भारतीय मीडिया को मुलाहिजा कर लें और भारतीय मीडिया पे जो उनके साबिक रिटायर्ड फार्मर दिफाई तज्जियाकार हैं, जो फौज के रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं, उनकी चीखें आप सुन लें तो आपको उनकी तकलीफ का एहसास हो जाएगा। नाजरीन, भारत ने अरबों डॉलर्स जो है अफगानिस्तान में इन्वेस्ट किए, वहाँ पे सड़कें बनाई, अस्पताल बनाए, डैम बनाए, पुल बनाए और उसके बाद अफसोसनाक सूरत हाल उनके लिए ये है कि ये सब कुछ बनाने के बावजूद उन्हें अफगानिस्तान से ऐसे निकाल दिया गया है जैसे मक्खन में से बाल निकाल देते हैं। चुनाचे उनके तज्जियाकारों की आप बातें सुन लें कि हमने इतनी इन्वेस्टमेंट की और आज हम वहाँ पे कदम भी नहीं रख सकते। एक भारतीय भी वहाँ पे कदम रखने की जुर्रत नहीं कर सकता, ना उनका कोई शहरी और ना ही उनका कोई फौजी वहाँ पे कदम रंजा हो सकता है। नाजरीन, अब भारत ने और भारतीय मीडिया ने शेरू नाम के एक मौसूफ से उम्मीदें वाबस्ता कर ली हैं और वो कह रहे हैं कि चूंकि शेरू के भारत के साथ ताल्लुकात रहे हैं, भारत के साथ मरासम रहे हैं, इसलिए भारतीय हुकूमत को अब शेरू से राब्ता करना चाहिए। अब ये शेरू है कौन? नाजरीन, पहले इन्होंने उम्मीदें वाबस्ता की हुई थी अशरफ गनी से, लेकिन अशरफ गनी अपने साजो सामान समेत जो है वो फरार हो गए हैं। उनका बेटा और बेटी तो ऑलरेडी अमेरिका में मुकीम है, एक की उम्र 42 साल है और एक की उम्र 40 साल है। लेकिन उसके बाद शिमाली इत्तेहाद से, वादी पंजशेर से, लेकिन अब वादी पंजशेर का मुहासरा जारी है। तो अब इन्होंने शेरू से उम्मीदें वाबस्ता कर ली हैं। ये शेरू के बारे में मैं मुख्तसरन चंद हकायक आपके सामने पेश कर दूं। शेरू जो है, इनका ताल्लुक शेर मोहम्मद अब्बास स्तानकज़ई इनका नाम है और 1948 में ये पैदा हुए, 1958 में ये पैदा हुए और सूबा लोगर से इनका ताल्लुक है, पश्तून हैं। तालिबान के जो 7 अहम कमांडर थे उसमें इनका नाम शामिल था। फरवरी 2019 में जब तालिबान ने दोहा में मुज़ाकरात शुरू किए अमेरिका के साथ, तो उस अहम मुज़ाकराती कमेटी में ये शेर मोहम्मद अब्बास स्तानकज़ई उर्फ शेरू ये भी शामिल थे। 1970 तक ये जो कॉलेज में तालीम हासिल की उन्होंने अफ़गानिस्तान में, उसके बाद ये आला तालीम हासिल करने के लिए पता है कहाँ पे गए? ये गए थे भारत और वहाँ पे इंडियन मिलिट्री एकेडमी जो है IMA से उन्होंने बाकायदा तालीम हासिल की और उसके अलावा IMA से, इंडियन मिलिट्री एकेडमी से 1982 में इन्होंने मिलिट्री ट्रेनिंग भी हासिल की थी। और इसके अलावा जब तालिबान की हुकूमत नाजरीन 1996 में आई थी तो ये उस हुकूमत में शामिल हो गए थे, डिप्टी वज़ीर ख़ारजा के ओहदे पे तैनात थे, फ़ौजी उमूर के माहिर हैं और उसके साथ साथ तालिबान के सियासी उमूर के भी ये मुशीर रहे हैं। तो ये इनका बुनियादी इंट्रोडक्शन है। अब वहाँ से बागी हो चुके हैं तालिबान से, चूँकि इन्होंने तालीम भारत में हासिल की कॉलेज के बाद और इसके अलावा इंडियन मिलिट्री एकेडमी से 1982 में इन्होंने तरबियत भी हासिल की। तो इसलिए अब भारतीय ये कह रहे हैं कि शेरू से आप राब्ता कर लें, वो सियासी उमूर के भी माहिर हैं, फ़ौजी उमूर के भी माहिर हैं। यानी भारत कुछ नहीं कर सकता, भारतीय हुकूमत, भारतीय फ़ौज कुछ नहीं कर सकती। नेटो के 40 के करीब ममालिक अफ़गानिस्तान में कुछ नहीं कर सकते। 40 के करीब ममालिक, 83 अरब डॉलर सिर्फ अमेरिका ने 3 लाख अफ़गान फ़ौजियों पे खर्च किए, वो कुछ नहीं कर सकते। 300 अरब डॉलर इन्वेस्टमेंट की भारत ने, वो कुछ नहीं कर सकते। लेकिन अब सिर्फ एक शेरू जो है वही कुछ कर सकता है। तो अगर जिसका आलम ये हो, जिसकी ज़हनी सतह का ये आलम हो, तो नजरीन यकीनन उन पे तरस करने को दिल करता है कि एक शख्स से आपने उम्मीदें वाबस्ता कर ली हैं और आप सारे तमाशा देख रहे हैं। 40 के 40 मुल्क जो हैं वो तमाशाई बने हुए हैं। ये तो एक पहलू था। अब दूसरी खबर नाजरीन ये है कि ये जो खबर फैलाई जा रही है
کہ امریکن جو CIA کے چیف ہیں ان کی ملا عبدالغنی برادر سے خفیہ ملاقات ہوئی ہے، اور کل جو طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے پریس کانفرنس کی تو انہوں نے قطعی طور پہ اس کی تردید کر دی کہ ایسی کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ ناظرین، جب طالبان نے حکومت قائم کی ہے تو اس کے بعد ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے، ایک پروپیگنڈے کا بازار گرم کیا گیا ہے۔ کل آپ نے دیکھا کہ یوکرین کے طیارے کے حوالے سے خبر آئی کہ اسے ہائی جیک کر لیا گیا ہے اور ایران لے جایا گیا ہے، لیکن آج یوکرین کے وزارت خارجہ نے تردید کر دی ہے کہ یوکرین کا کوئی جہاز اغوا یا ہائی جیک نہیں ہوا، بلکہ وہ مسافروں کو لے کر یوکرین واپس پہنچ چکا ہے۔ تو یہ جو CIA کے چیف کے ساتھ ملا عبدالغنی برادر کے خفیہ ملاقات کی خبر پھیلائی گئی ہے، اس کا بنیادی مقصد ہی یہی ہے کہ چین، روس، ایران اور پاکستان ان اور طالبان کے درمیان جو غلط فہمیاں ہیں وہ پیدا کی جائیں، ڈس انفارمیشن پیدا کی جائیں۔ ڈیفینیٹلی جب یہ خبر پھیلے گی کہ خفیہ ملاقات ہوئی ہے تو چاروں ملک سوچیں گے کہ آخر خفیہ ملاقات ہوئی کیا ہے، کیا باتیں ڈسکس ہوئی ہیں، کیا کسی گریٹر گیم کی تیاری کی جا رہی ہے، گریٹر گیم پلان کی تیاری کی جا رہی ہے۔ تو اس قسم کی خبریں یہ CIA کی طرف سے پھیلائی جا رہی ہیں۔ واشنگٹن پوسٹ نے یہ خبر دی تھی، لیکن طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے مکمل طور پہ اس کی تردید کر دی ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ طالبان کے حوالے سے، افغانستان کے حوالے سے جو یورپی میڈیا ہے اور جو بھارتی میڈیا ہے وہ بہت زیادہ ایکٹیو اور متحرک اور فعال ہو چکا ہے، اور اس قسم کی خبریں پھیلانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ کئی کلپس مجھے آتے ہیں واٹس ایپ پہ اور مجھے بتاتے ہیں کہ دیکھیں یہ پاکستان کا جو طالبان کا کوئی شخص ہے پشتوں میں بات کر رہا ہے اور پاکستان کے خلاف بول رہا ہے۔ تو بہت سارے کلپس ایسے ہیں جو کہ بہت پرانے ہیں، کوئی افغان وار کے ہیں، کوئی پچھلے طالبان دور کے ہیں، کوئی امریکہ کے حملے کے بعد کے جو کلپس ہیں۔ تو اس قسم کے کلپس پھیلائے جا رہے ہیں۔ ڈیفینیٹلی ایک شخص نظر آتا ہے، داڑھی اور پگڑی میں ملبوس ہوتا ہے، اس کا نام، ڈیزگنیشن وغیرہ، مقام کا کچھ نہیں لکھا ہوا ہوتا، عہدے کا کچھ نہیں لکھا ہوا ہوتا۔ تو یہ بدگمانیاں پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، طالبان نے 12 رکنی کمیٹی کا وفاقی کابینہ کا، وفاقی نہیں بلکہ کابینہ کا اعلان کر دیا ہے، 12 رکنی کابینہ کا اعلان کر دیا ہے، اور طالبان نے یہ ڈیڈ لائن آلریڈی دی ہوئی ہے کہ 31 اگست تمام غیر ملکی افواج کے انخلاء کی آخری تاریخ ہے، 31 اگست، اور اس کے بعد 1 ستمبر کو وہ اپنی حکومت کا باقاعدہ اعلان کر دیں گے، کیونکہ طالبان آلریڈی یہ کہہ چکے ہیں کہ جب تک ایک بھی غیر ملکی فوجی افغانستان کی سرزمین پہ موجود ہے وہ آفیشلی اپنی حکومت کا اعلان نہیں کریں گے۔ چنانچہ آپ نے کل دیکھا کہ برطانوی وزیر اعظم نے کہا، ان کا یہ بیان آیا G7 اجلاس سے پہلے کہ میں امریکہ کو کنونس کرنے کی کوشش کروں گا کہ 31 اگست تک ہمیں فوجیں نہیں نکالنی چاہیے۔ تو ابھی G7 کا اجلاس جاری تھا اور اس کا اعلامیہ جاری نہیں ہوا تھا، اسی دوران ذبیح اللہ مجاہد طالبان ترجمان نے ایک پریس کانفرنس کی اور دھمکی دی، انتہائی سخت الفاظ استعمال کیے کہ 31 اگست کے بعد ان پہ حملے کیے جائیں گے اور کوئی غیر ملکی فوجی، نیٹو کا فوجی، امریکہ کا فوجی، برطانیہ، فرانس، جرمنی کا فوجی برداشت نہیں کیا جائے گا۔ تو اس کے بعد G7 اجلاس کا بھی اعلامیہ آ جاتا ہے، اور امریکن صدر جو بائیڈن بھی کل رات کو خطاب کرتے ہیں کہ 31 اگست تک ہم اپنے تمام فوجی نکال لیں گے۔ ناظرین، یہ تو آج ابھی تک کی صورتحال تھی، بہت ساری ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اور سچویشن بہت تیزی سے ایوالو ہو رہی ہے، تو وقتاً فوقتاً انشاءاللہ تعالی اس حوالے سے آپ سے نشست کا اہتمام ہوتا رہے گا۔ فی الوقت آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔